अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बेटा, जो हम लोगों ने डिसाइड किया है कि एफए की क्लासेस अभी ऑनलाइन ही आपको लेना पड़ेंगी और जो लेक्चर आप ले रहे हैं उसको साथ साथ याद करना पड़ेगा और जो समझ ना आए वो कभी भी किसी भी वक्त मुझे कॉल करके आप समझ सकती हैं। आज का जो हमारे आज हमने जो हदीस पढ़नी है उसका मौजू है हुस्न अखलाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम हदीस नंबर 27 पे पहुंच चुके हैं और आज की हदीस हुस्न अखलाक के बारे में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन नवास बिन समआन रजी अल्लाहु अन्हु अनि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौला। हजरत नवास बिन समान रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौला फरमाया, अल बिर्रु नेकी, हुस्नुल खुल्क नेकी हुस्न अखलाक का नाम है, वल इस्मु और गुनाह मा हा का जो खटके फी सदरिक तेरे दिल में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नेकी हुस्न अखलाक अच्छा अखलाक है और गुनाह वो है जो तेरे दिल में खटके व करहता और तू नापसंद करे, आई या तले अलैहिन नासु और तू नापसंद करे कि लोग इससे बाखबर हों, लोग इससे मुतले हों। रवाहु मुस्लिम, इमाम मुस्लिम ने रवायत किया है। वअन वाबिसता बिन माबिद रजी अल्लाहु अन्हुमा और हजरत वाबिसा बिन माबिद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, औला कहा, आतई तू मैं आया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फक़ाला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया, हाजिर हुआ और कहा, फ़क़ाला आपने फरमाया, जेता तू आया है, लतस अल के पूछे, अनिल बिर नेकी के बारे में, वल इस्म और गुनाह के बारे में। कुल तू नअम मैंने कहा जी रसूल अल्लाह। काला फरमाया, इस्तफ्ती कल्बा का तो पूछ अपने दिल से, अल बिर्रु नेकी वो है, मतमअन्नत अलैहि नफ्सु जो मुतमिन हो तेरे जी की तरफ, नफ्स की तरफ, यानी नेकी वो है जिससे तेरा दिल मुतमिन हो जाए। वतमअन्ना अलैहिल कल्बु और दिल भी इससे मुतमिन हो जाए। वल इस्मु और गुनाह वो है, महा काफी नफ्सी जो दिल में खटके, व तरद्ददा फि सदरी और तेरे दिल में शक डाले, वही नफ्ता का नासु और अगरचे फतवा दें लोग, वाफ्तू का और तुझे फतवा दें वो, यानी लोग इससे मुराद है कि बेशक लोग इसके खिलाफ फतवा दें या इसके हक में फतवा दें। अब हजरत नवास बिन समान से रवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेकी अच्छे अखलाक का नाम है। अलबिरु हुस्नुल खल्क वल इस्मु माहा कफे सदरुक और गुनाह वो है जो तेरे दिल में खटके और तू नापसंद करे कि लोग इससे बाखबर हो। इसे इमाम मुस्लिम ने रवायत किया। और हजरत वाबिसा बिन माबिद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, कौला उन्होंने कहा कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया, आपने फरमाया, क्या तू नेकी और गुनाह के बारे में पूछने आया है? मैंने कहा जी हाँ। आपने फरमाया, अपने दिल से पूछ। नेकी वो है जिससे तेरा जी मुतमईन हो और जिससे तेरे दिल को इत्मीनान मिले, और गुनाह वो है जो तेरे दिल में खटके और तेरे दिल में शक डाले, अगरचे लोग इसके खिलाफ इजाजत दें और तुझे वो फतवा दे दें। यानी ये हदीस नेकी और बदी की कसौटी के बारे में है। निहायत सादगी मगर पुर हिकमत अंदाज में नेकी और बदी का इम्तियाजी शऊर हमें अता करती है। और मामला ये है कि नेकी की और बदी की पहचान निहायत ही आसान और सीधा साधा मामला है। वो ये कि जिस बात पर ज़मीर मुतमईन हो जाए इसे अपना लिया जाए, और जिससे ज़मीर में खलिश पैदा हो और इंसान इस बात को दूसरों से छुपा कर रखे तो इसे तर्क कर देना चाहिए। यकीनन ये कोई गुनाह का काम होगा।
नेकी सुकून कल्ब का नाम है। नेक अमाल से सुकून कल्ब की दौलत हासिल होती है। खौफ और हुज्न का खात्मा होता है। बेचैनी और बुज़दिली कभी भी इंसान के करीब नहीं आती। इसकी वजह यह है कि बुनियादी तौर पर इंसान नेक फितरत लेकर पैदा होता है। ये अंदरूनी नेक फितरत इस वक्त सुकून और इत्मीनान महसूस करती है जब बैरूनी अवामिल इसके हम मिजाज हों, यानी इंसान नेक माहौल और नेक अमाल का मुरक्का बन जाए। हमें भी हमेशा अच्छे अखलाक अपनाने चाहिए, जबकि गुनाह हमेशा बेचैनी पैदा करता है और जो काम अपनी फितरत के बरक्स हमें करते हैं वो गुनाह हैं जिससे हमारी फितरत बेचैन होती है। इसलिए गुनाहगार इंसान हमेशा बेचैनी और बेइत्मीनानी का शिकार रहता है और दौलत और मादी वसाइल होने के बावजूद सुकून कल्ब की दौलत से महरूम रहता है। गुनाह फाश होने का अंदेशा, जिल्लत और रुसवाई का खतरा और खौफ सजा, ये ऐसे अवामिल हैं जो गुनाह की थोड़ी बहुत लज्जत का खात्मा कर देते हैं और फिक्र और परेशानी के सिवा हमें कुछ नहीं मिलता। इसलिए सुकून और इत्मीनान का सिर्फ एक रास्ता है, वो ये है कि इंसान हमेशा वो काम करे जिससे ज़मीर मुतमईन हो। तो यकीनन ऐसे काम आमाल सालह की फहरिस्त में आते हैं। कुरान की रूह से इसकी वजाहत हम यूं कर सकते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं, याद रखो कि जिक्र इलाही से ही दिलों को सुकून मिलता है। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिन लोगों ने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर इस पर कायम रहे। इन पर फरिश्ते नाजिल होते रहते हैं, इन पर ना कोई खौफ होगा, ना वो कभी गमनाक होंगे। इन आयात से साबित हुआ कि अखलाक हसना और अमाल सालेह से ही इंसान को सुकून और इत्मीनान मिलता है। बिल अल्फाज दीगर हर वो नेक अमल जिससे दिल को सुकून मिले, सच्ची खुशी नसीब हो, वो अच्छा है, और हर वो अमल गुनाह है जिसके नतीजे में बेचैनी हो। दीगर बुरे अमाल से बेचैनी और खौफ पैदा होता है। नेकी और बदी में फ़र्क क्या है बेटा? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अखलाक के बारे में बताया, मिलजुल कर रहने के बारे में बताया, एक दूसरे से प्यार मोहब्बत के बारे में बताया, जिसे हम ऐसा ऐसा भूलते जा रहे हैं। इंसानी ज़िंदगी बहुत वसी है, बेशुमार गोशे हैं, हर गोशे के बेशुमार तकाजे हैं। मज़ाक, पसंद और नापसंद के लिहाज से तबीयतें मुख्तलिफ होती हैं। हर फर्द को तमाम तर गुनाहों और नेकियों की मुकम्मल फहरिस्त तैयार करके थमा देना अल्लाह ताला के लिए मुमकिन नहीं, लेकिन नामुमकिन भी नहीं। लेकिन इंसानों की समझ से ये बालातर है। फिर ये कि इंसानी ज़िंदगी मुसलसल एक इर्तिका का नाम है। तमद्दुन, मईशत, मुआशरत, सियासत, मजहब, साइंस, फ़लसफ़ा, नफ्सियात, ये वो उलूम है जो इंसानी ज़िंदगी पर फैसला कुन असरार डालने वाले अवामिल, जिनकी बिना पर इनफरादी और इज्तमाई गोशों की ज़रूरियात और तकाज़े हमेशा बदलते रहते हैं। चुनाचे नेकी और बदी का अहाता करके इंसान को समझाना कुछ इतना मुश्किल नहीं है। यानी हमें सिर्फ वो करना चाहिए जो हमें अल्लाह ताला और उसके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने की नसीहतें की हैं। अगली हदीस जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कीमती नसीहतों के मुतालिक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अबी नजीह इरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाला, हज़रत अबू नजीह इरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रवायत है, उन्होंने कहा, वाज़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वाज किया। मोइज़त वजलत मिनहल कुलूबु, ऐसा वाज, ऐसी नसीहत की, वजलत मिनहल कुलूबु, हमारे दिल दहल गए, वज़रफ़त मिनहल उयूनु, आंखों से आंसू बह निकले। फ़कुलना, हमने कहा, या रसूल अल्लाह का अन्नहा मोइज़तुन मुबद्दिउन, ए अल्लाह के रसूल, हमें लगता है ये आपकी इल्वदाई नसीहत है। फ़औसिना, बस हमें नसीहत करें।
فقالا آپ نے کہا اوصیکم میں نصیحت کرتا ہوں بتقوی اللہ اللہ سے ڈرنے کی عزا و جل جو بزرگی والا اور برتر ہے وسعمی و طاعتی اور سننے اور اطاعت کرنے کی وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمُ الْعَبْدُ یعنی سننے اور اطاعت کرنے کی اپنے حاکم کی کہ اگر وہ حکم دے تم پر حاکم ہونے کے بعد بے شک کوئی غلام ہی ہو فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنْكُمْ بے شک تم میں سے کوئی زندہ رہے گا بعدی میرے بعد فَسَيَرَى وہ جلد دیکھے گا اختلافاً کثیراً بہت زیادہ اختلاف فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي تم پر واجب ہے میری سنت وسنت الخلفاء راشدین اور خلفائے راشدین کی سنت مہدیین جو ہدایت یافتہ ہیں عزو پکڑ لو علیہا ان کو بالنواجزی داڑھوں سے وَإِيَّاكُمْ اور بچو والمحدثات الامور نئی باتوں سے فإن بے شک کل بدعۃ ضلالۃ بے شک ہر نئی بات گمراہی ہوتی ہے ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے حضرت ابو نجی ارباز بن ساریہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک واعظ کیا وہ ایک ایسا واعظ تھا ایسی نصیحت تھی جس سے ہمارے دل دہل گئے ہماری آنکھیں بہہ نکلیں آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے ہم نے کہا اے اللہ کے رسول ہمیں لگ رہا ہے یہ الوداعی نصیحت ہے بس آپ ہمیں نصیحت کریں آپ نے کہا میں نصیحت کرتا ہوں تمہیں اللہ سے ڈرنے کی جو بزرگی والا اور برتر ہے اور سننے اور اطاعت کرنے کی اپنے امیر کی بے شک تم پر ایک غلام ہی حاکم بن جائے بس تم میں سے جو میرے پاس زندہ رہے گا بہت جلد دیکھے گا بہت سے اختلافات کو پھر اسے چاہیے کہ میری سنت کو اور میرے خلفائے راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں ان کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لے اپنی داڑھوں کے ساتھ اور بچے نئی باتوں کو نئے معاملات سے کیونکہ ہر نئی بات گمراہی ہے جس سے منع کیا گیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اکیلے جس دعوت حق کا آغاز انتہائی مشکل حالات میں کیا تھا اب وہ اپنے پایہ تکمیل کو جا پہنچی تھی جزیرہ نما عرب میں نہ صرف مکمل اسلامی انقلاب برپا ہو چکا تھا بلکہ غزوہ تبوک کے حوالے سے اسے عالمی سطح تک جاری کرنے کا کام بھی شروع ہو چکا تھا جب نبوت کا مشن مکمل ہو گیا تو آپ نے سفر آخرت اختیار فرمایا اس سے چند روز قبل آپ نے وہ بنیادی اور ضروری ہدایات ارشاد فرمائیں جن پر عمل پیرا ہو کر نظام اسلام جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قائم کر چکے تھے آپ کے بعد اس اقامت اور حفاظت کا فریضہ انجام دیا جا سکتا تھا ان حدیث میں ان ہدایات کو 3 جامع عنوانات کے تحت بیان کیا گیا سب سے پہلی آپ نے نصیحت کی اللہ تعالیٰ جو بزرگ و برتر ہے ان سے ہر حال میں ڈرنا نمبر 2 امیر کی اطاعت کرنا نمبر 3 بدعت سے اجتناب کرنا تقوی دراصل ایک ایسی کیفیت کا نام ہے دل کی جس سے انسان کو نیکی سے رغبت اور برائی سے نفرت ہوتی ہے انسان اچھے اور نیک اعمال پر عمل پیرا ہوتا ہے گناہ اور بے حیائی سے بچتا ہے گویا تقوی ایک ایسا طرز عمل ہے کہ اگر ہر انسان ان پر عمل پیرا ہو تو پھر کوئی فتنہ برائی اور گمراہی پیدا نہیں ہو سکتی اس لیے سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باقی ہدایت دینے سے پہلے تقوی کی تلقین کی تاکہ باقی اعمال صالح پر چلنا آسان ہو اطاعت امیر مل جل کر رہنا انسانی فطرت کا بنیادی تقاضا ہے جب انسان مل جل کر رہتا ہے ایک معاشرہ تشکیل پاتا ہے کوئی معاشرہ اجتماعی نظام کے بغیر نہیں چل سکتا اجتماعی نظام کی ایک مرکزی شخصیت ہوتی ہے وہ حاکم یا بادشاہ نہیں بلکہ امیر کہلاتا ہے امیر اپنا حکم نہیں چلاتا بلکہ احکام الہٰ پر خود عمل پیرا ہوتا ہے اور اجتماعی نظام کو اس طریقے پر چلانے کا ذمہ دار ہوتا ہے جس میں اللہ اور اس کے رسول کی پیروی نظر آتی ہو
ذہن سازی اور اخلاقی تعلیمات کے ساتھ جب کبھی اس اجتماعی اسلامی نظام کے خلاف کوئی کسی پیمانے پر کوئی بھی سرکشی کرے تو امیر اس کا پوری حکمت اور طاقت سے کلا کما کرتا ہے۔ اس لیے اطاعت امیر پر اسلام نے بہت زور دیا ہے، لیکن پھر بھی یہ اطاعت مشروط ہوگی، یعنی اطاعت فی المعروف۔ دوسری جگہ حدیث میں آتا ہے خالق کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہ کی جائے، لہٰذا امیر اسی وقت ہی واجب الاطاعت ہوتا ہے جب وہ خود اللہ اور رسول کا مطیع ہو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتا ہو۔ اسلامی نقطہ نظر سے وہ اپنا استحقاق، امارت اور اطاعت خود بخود کھو بیٹھتا ہے۔ سنت خلفائے راشدین۔ اس حدیث سے خلفائے راشدین کی اطاعت اور ان کے طریقے پر چلنے کا حکم بھی ثابت ہے۔ خلیفہ راشد اول ہوں یا چہارم، سب کی اطاعت واجب ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین ہیں، برحق ہیں۔ آپ نے کہا میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت دانتوں کے ساتھ مضبوطی سے پکڑو۔ یہی وجہ ہے کہ پوری امت خلفائے راشدین کو اپنا رہبر امام مانتی ہے، اور جو لوگ اس کا انکار کرتے ہیں وہ دراصل ان بہت سی آیات اور احادیث کے انکار کے مرتکب ہوتے ہیں جو ان کے اطاعت کے سلسلے میں وارد ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان حدیثوں کو پڑھنے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔